बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ जलालपुर जटा प्रेस क्लब और प्रेस क्लब को जो सील कर दिया गया है अदालती स्टे के बावजूद, और मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी मीर इकराम साहब। उनसे पूछते हैं कि क्या वजह बनी, क्यों सील किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले जलालपुर जटा प्रेस क्लब की गैर कानूनी बंदिश के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म इम्तनाई के बावजूद DC की सरपरस्ती में ये तालाबंदी के खिलाफ एहतजाज करता हूँ। मैं वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ को तवज्जो इस तरफ मबजूर कराना चाहता हूँ कि एक सोची समझी साजिश के तहत गुजरात में आपको बदनाम किया जा रहा है। ये तालाबंदी गैर कानूनी तौर पर की गई है। एक सोशल वेलफेयर के तौर पर जलालपुर जटा प्रेस क्लब काम कर रहा है। इसको काम करने से रोकना ये इसी तरह है जैसे किसी के घर को बंद कर दिया जाए। आपको आज आप हुकूमत में आपको बदनाम किया जा रहा है। आप मेहरबानी करके इस मसला पे फौरी तवज्जो दें और DC की गैर कानूनी कार्रवाइयों के खिलाफ अवाम को रिलीफ फराहम करे। ये जलालपुर जटा प्रेस क्लब के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई है। इसके वाज़ेह मकसद यही है कि गुज़श्ता सलाब के दौरान जलालपुर जटा प्रेस क्लब ने जिस तरह अपनी कार्रवाई अवाम तक पहुँचाई और उसको आप तक पहुँचाने के लिए आम किरदार अदा किया, मगर DC ये नहीं चाहती थी कि जलालपुर जटा प्रेस क्लब अपना काम मुस्बत तरीके से अंजाम दे। हम आपसे अर्ज करते हैं कि फौरी तौर पर DC के खिलाफ कार्रवाई करके DC गुजरात को यहाँ से ट्रांसफर किया जाए ताकि जलालपुर जटा प्रेस क्लब के सहाफ़ी भी अपना काम बेहतर तौर पर अंजाम दे सके। मेहरबानी। ये मेरे साथ मीर इकराम साहब और भी मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी हैं जो आलम महमूद भट्टी साहब। उनसे पूछते हैं कि ये जो तालाबंदी हुई है प्रेस क्लब की, इस हवाले से उनका क्या कहना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग आके अपने मसाइल बयान करते थे, अपनी आवाज कामे वालों तक पहुंचाने के लिए मीडिया का सहारा लेते थे। और हम यहाँ जितनी भी सरगर्मियां की हैं प्रेस क्लब में 2 साल से, गुज़श्ता 2 साल से, वो सारी मुस्बत की हैं। और बल्कि हमने अवामी मसाइल, इलाकाई मसाइल, माशरी मसाइल को आसान तरीके से उजागर किया। और हाई कोर्ट में केस है, बदस्तूर ज़ेरे समाअत है। हाई कोर्ट में कोई केस डिस्पोज ऑफ नहीं हुआ, डिसमिस कोई नहीं हुआ। अदालती आर्डर भी दिखाए हैं, लेकिन DC साहब पता नहीं क्यों इंतकामन सहाफियों को टारगेट कर रही हैं, जलालपुर जटा प्रेस क्लब को तख्ता मशक बना रही हैं। और उनका एक ही फोकस है, अपने काम की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही, सिर्फ सहाफियों का कत्ल कर रही हैं, सहाफियों को प्रेशराइज कर रही हैं। और हम इसकी भरपूर तरीके से मजम्मत करते हैं और वज़ीर आला पंजाब से गुजारिश करते हैं वो नोटिस लें। और ये नुमाइंदा जो पंजाब गवर्नमेंट किया, ये पंजाब गवर्नमेंट की बदनामी का बाइस बन रही है और इस DC के खिलाफ एक्शन लिया जाए। बहुत शुक्रिया जनाब। भट्टी साहब और मेरे साथ इस वक्त मौजूद है सीनियर सहाफ़ी रमजान भाट साहब और जो सदर प्रेस क्लब है। उनसे पूछते हैं जनाब, ये जो तालाबंदी हुई है ये क्या वजह बन गई है। अस्सलाम वालेकुम। अशिया दी फरामी है ਉਹਦੇ ਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗੁਜਰਾਤ ਵਿੱਚ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਨਾਕਾਮ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਨਾ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਗੋਸ਼ਤ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਰੇਟ ਤੇ, ਨਾ ਕਰਿਆਨਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਨਾ ਸਬਜ਼ੀ ਮਿਲ ਰਹੀ है, ना फ्रूट मिल रहा है। सिर्फ और सिर्फ मीडिया जिस वक्त ये सारिया गल्लां आवाम तक पहुँचाता है, हुकामे बाला तक पहुँचाता है, तो उसका गुस्सा जिहड़ा वे ना वो जलालपुर प्रेस क्लब के उत्ते इस तरीके नाल कढ़िया जा रहा है कि जिहड़ा ज़ेरे समात केस है ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ कोई रिलीफ नहीं मिलिया गवर्नमेंट नूं। उन्हां तालाबंदी करके चीफ अफसर बल्दिया जलालपुर जटा ने इनू सील किया है। साडी रिट चल रही है, ज़ेरे समात है। जिन्ना चिर फैसला नहीं होंदा इन्हां नूं फौरी तौर पर खोलना चाहिए। असी कानून की बालादस्ती वास्ते हाई कोर्ट के आर्डर के पाबंद हाँ। अगर हाई कोर्ट के आर्डर साडे खिलाफ आए असी उसकी पाबंदी करांगे। सरेदस साडे हक च केस चल रहा है, DC साहबां नूं फौरी तौर पर इनू खोलना चाहिए, वरना असी हक हासिल रखने कि असी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन सुबह मूव कर रहे हैं। मेरी वज़ीर आला पंजाब से गुजारिश है कि फौरी तौर पर हकायक ते मबनी कमेटी बना के जिले गुजरात की सूरत हाल से एक्शन लैन। इत्थे उन्हां दे विजन की सरासर खिलाफ वर्जी हो रही है। सब अच्छा सब अच्छा सब अच्छा। साबका दौर दे विच तुहाडे सामने सैलाब की तबाहकारियां दे लैके अज दिन तक सिर्फ आ लोके जा रहे हैं। इत्थे पब्लिक दे विच
ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਖੁਫੀਆ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਸਰਵੇ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਜ਼ਿਲ੍ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਦੇ ਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਸਾਨੂੰ ਰੋਕਦੇ ਨੇ کہ وزیر اعلیٰ تک عوام کی آواز نہ پہنچ سکے۔ السلام علیکم۔ بورڈ کی جو ہیئرنگ ہوئی ہے اس دفعہ اور جو پہلے ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں کیا حقائق ہے تاکہ عوام کو جو اصل صورتحال ہے وہ پتہ لگے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ جو لوگ جھوٹ کا پرندہ پھیلا رہے ہیں ان کو بھی آپ بہتر جواب دے سکتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی میں اپنے ناظرین کو اور الحمدللہ لاہور ہائی کورٹ نے ہمیں اسٹے آرڈر دیا جلال پور جٹا پریس کلب کے نوٹس کے خلاف جو ڈی سی صاحب نے جاری کیا، اس کے خلاف جو حکم امتناعی جاری کیا گیا لاہور ہائی کورٹ سے وہ ابھی تک جاری ہے۔ میں یہ لاسٹ تاریخ پہ جو آخری تاریخ گزری ہے میں کورٹ میں خود موجود تھا، ہمارے وکلاء صاحبان بھی موجود تھے۔ بلدیہ جلال پور جٹا کی طرف سے جواب داخل کروایا گیا اور ہمارے وکلاء نے اس کی کاپی طلب کی، جس پر عدالت نے انہیں یہ کہا کہ ان کو کاپی فراہم کی جائے اور کیس کو ری لسٹ کیا گیا۔ اگلی ڈیٹ جو ہے وہ ابھی آنی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ عدالتی احکامات ڈی سی صاحبہ تک پہنچتے انہیں اتنی جلدی تھی جلال پور جٹا پریس کلب کو سیل کرنے کی کہ ابھی ہم کورٹ میں موجود ہی تھے کہ مجھے اطلاع ملی کہ جلال پور جٹا پریس کلب کو سیل کر دیا گیا ہے، جو کہ انتہائی غیر قانونی اور غیر اخلاقی کام کیا ہے۔ یہ ضلع انتظامیہ نے، ڈپٹی کمشنر نے جلال پور جٹا پریس کلب جو کہ یہاں گزشتہ 2 دہائیوں سے کام کر رہا ہے بلکہ اس سے زیادہ، اس کی تالہ بندی میں سمجھتا ہوں ڈپٹی کمشنر نے اس کی تالہ بندی کر کے ماورائے عدالت صحافت کا قتل کیا ہے، جس کی آج ہم جلال پور جٹا پریس کلب کے ممبران جو ہیں وہ اظہار یکجہتی کے لیے آپس میں اکٹھے ہوئے ہیں اور اس کی مذمت کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ جلال پور جٹا پریس کلب کی تالہ بندی ڈپٹی کمشنر کیوں چاہتی ہیں، اتنی جلدی کیوں ہے، انہیں عدالتی فیصلے کا انتظار کیوں نہیں کیا گیا۔ یہ میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جلال پور جٹا پریس کلب جس طرح کے ہمارے سینئرز نے بتایا کہ یہ کمیونٹی سینٹر ہے، عوامی فلاح و بہبود کا مرکز ہے، یہ ہمارے ذاتی استعمال میں نہیں ہے۔ ڈپٹی کمشنر صاحبہ کو شاید یہ لگ رہا ہے کہ یہ جلال پور جٹا پریس کلب میں تقریبات کرنے ہیں پاک فوج کے حق میں، اس لیے اس کی تالہ بندی کر دی جائے تاکہ یہ پاک فوج کے حق میں کوئی پروگرام نہ کروا سکیں۔ ڈپٹی کمشنر صاحبہ چاہتی ہیں کہ یہ پروگرام کرتے ہیں یوم آزادی کے دنوں کے موقع پر اپنے پاکستان کی محبت میں، تو یہ پروگرام نہ کرا سکیں پاکستان کی محبت میں، یہ یوم پاکستان کے پروگرام نہ کروا سکیں، یہ جو جشن عید میلاد النبی کے پروگرام منعقد کرواتے ہیں یہ وہ نہ کروا سکیں، اور یہاں جو شخصیات آتی ہیں اپنا نقطہ نظر بیان کرنے کے لیے، اپنے مسائل بیان کرنے کے لیے یہ نہ کر سکیں، اور یہ صرف اس لیے ہے کہ صحافت کا گلا گھونٹا جائے تاکہ یہاں سے کسی بھی قسم کے مسائل کی کوئی آواز نہ بلند ہو سکے۔ تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ لاہور ہائی کورٹ سے جلال پور جٹا پریس کلب کا اسٹے آرڈر بدستور موجود ہے، اور یہ جو سیل کیا گیا ہے، اس کی تالہ بندی کی گئی ہے، یہ مکمل غیر قانونی ہے۔ یہ جو اینکر پرسن ہے تصدیقدار صاحب، ان سے پوچھتے ہیں کہ جناب یہ جو آج یہ کام ہوا ہے، یہ تالہ بندی ہوئی ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی بہت شکریہ شبیر صاحب، میں تو یہی کہوں گا کہ یہ بہت غلط بات ہے، یہ پریس کلب کی اور اس کے ساتھیوں کی توہین ہے۔